हाँ जी। तो आज सोच रही हूँ कि जल्दी जल्दी जाना ही है, तो मैं के बर्तन वगैरह अपने साथ के साथ बांटने वाली है, तो हमारे साथ आएगा। हाँ अभी चल रहा है 10वां, ठीक हो गया। आज ये 10 में ठीक है। कौन क्या हाल चाल है, ठीक है? अभी आप तो इसको पहले छोड़ देना। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सुबह नहीं पीता है भाई। हाँ जी अभी घर से पी के आए हो? नहीं। वालेकुम सलाम। ये आप देखें जब कोई बच्चे बीमार होते हैं ना उनको देसी आम नहीं, लेकिन आप जो है ना जो पहले जो रात लोशन दिए कि पूरे अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक नो व्लॉग। मैं हाँ मज़म अली, तुसा चूचू चैनल देखते हो हमारा मज़ा व्लॉग। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, चेक कमेंट करें। व्लॉग भी हमारा स्टार्ट हो चुका है सुबह का। रहना हमारे साथ साथ, वीडियो बेल को सब्सक्राइब करनी बहुत ज़बरदस्त होने वाली है। तो चलते हैं व्लॉग की तरफ। ये देखिए माशाल्लाह मौसम प्यारा प्यारा बना हुआ है, हवा भी थोड़ी थोड़ी चढ़ रही है। ये देखें चिड़िया भी जा रही है आ रही है माशाल्लाह। चिड़िया जो है ना बहुत प्यारे प्यारे आवाज़ निकालती है। ये देखिए आवाज़ कैसी आ रही है, पूरा जो है ना माशाल्लाह। हवा भी थोड़ी थोड़ी चल रही है, थोड़ी थोड़ी बसूर भी नहीं होगी, चल नहीं ले रहा चल रही है। देखें ये जो है ना माशाल्लाह बहुत प्यारा प्यारा है, ज़बरदस्त मौसम है, लाजवाब मौसम है। आपको तो दिल जो है से करते हैं हम बैठ चलें तो पैर का जो है ना माशाल्लाह ठंडी हवा लगाएं, वीआईपी करें, ज़बरदस्त करें। अब आपको पता है बच्चों की जो है ना स्कूल के चेंज हो गया, 8 बजे स्कूल लगता है तो 2:30 बजे छुट्टी हो गई। आज जुम्मा के दिन है, सब को जुम्मा मुबारक मेरी तरफ से भी, पूरी फैमिली की तरफ से भी। तो जुम्मा मुबारक हो गया। ताकत है आज ये 12 बजे छुट्टी हो जाएगी, कल से जी इंशाल्लाह फिर 8 बजे जाएंगे तो 2:30 बजे छुट्टी हो जाएगी। तो मिलान को वैसे छुट्टी होगी। चलते हैं जी अभी आगे जो है ना चलते हैं, देखते हैं क्या रूटीन बनी हुई है, क्या क्या कर रहे हैं सब लोग। तो वो जा के ना आपको दिखाते रहते हैं, हमारे साथ है ना इंशाल्लाह। आपको जो चाहने वाले सुनने वाले होते हैं ना कुछ ज़बरदस्त करते हैं। चलो जी पहुँच जाते हैं घर, ये पहुँच गया मैं अंदर, उसके बाद देखता हूँ आगे क्या बन। चलो जी ये देखें ये जो है बैठक खुली हुई है, इसमें जो है ना होता है ये देखें बैठक जो है ना इसमें सेकंड मोटर नहीं खड़ा, आज खड़ा है वो बाहर खड़ा हुआ है। तो आपको तो है राज जो है ना जैसे कल लेके आए थे उधर खड़ा दिया था। अब चलते हैं जी अंदर, तो अंदर देखते हैं। ये देखें ये जो है ना ज़बरदस्त हो गया। अभी जो है ना जा रहे हैं जी इधर देखते हैं इधर क्या हो रहा है। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है, ठीक है? किसको क्या दे रहे, क्या जा रहे हो? 50 वाला हो तो बकाया मुझे देना, खाला से चलो जाओ, 100 ले जाओ, 50 फिर वापस ले आना मुझे देना। चलो जी ले आओ जी 50 हो जाए ना। अभी आप तो इसको पहले छोड़ देना। हैं ज़्यादा बाल को छोड़ना चाहिए। अच्छा चलो जी अम्मी जी है ना माशाल्लाह ब्रेड बना रहे हैं। हाँ जी वाह जी वाह। सुबह सुबह बच्चे खाना नहीं खाते ना, फिर ऐसे जाते थे, मैंने बोला ऐसे भूखे फिर अच्छा नहीं लगता, कोई ना कोई फिर अभी चीज खा स्कूल के के जाए। टाइम चेंज हो गई है ना, फिर लेकर भी नहीं जाते। हाँ हाँ ये बात है। तो कुछ अंडा ब्रेड जो है ना वो खा लेते हैं। अच्छा अच्छा चले जी अभी जो है ना रहना वाले को छोड़ना है। हाँ अभी मैं आज खाना खाया है। मैदान खा रहा है, अच्छा इनको छोड़ो। ठीक हो गया जी। बीपी तो बोलते मैं ऐसे कौन बैठते नहीं, कल भी ऐसे रो लगाया ऐसे क्यों? बीबी को सब मैं पूछ रही हूँ, मोटरसाइकिल पे छोड़ा या पैदल जाओगे? हैं पैदल जाओगे? अच्छा नहीं मोटरसाइकिल पे ना ले जाओ, वो पैदल जाएंगे। चलो सही हो गया। मैदान को छोड़ो। क्या टाइम है? मोबाइल आपके पास है? टाइम जो है ना 7:40। ये ना हाँ टाइम अभी पड़ा हुआ है। वो कहते हैं हम पैदल वो जाएंगे। पैदल जाते हैं तो हम बोल रहे थे चलो। ये क्या घी यो अंडा लगा के फिर हाँ ब्रेड के अंदर ये चला जाता है ना, ऊपर नीचे अंडा मिक्स हो जाता है।
اچھا اچھا. یہ الگ بنائے انڈا پھر ان کے اوپر رکھیں, پھر وہ میٹھے بریڈ ہوتا ہے نا, اچھے نہیں لگے. پھر میٹھے لگتے ہیں. ایک بار میں نے بنایا, ایسے میٹھے لگتے ہیں. آپ نے بنایا پھر کیسے بن رہی, صحیح نہیں بنا؟ اس دن جو انڈے بنائے تھے تو میں نے رکھا تھا ایک ڈش میں, تو پھر وہ میٹھا لگا تھا. میں نے کہا اتنا میٹھا بنتا ہے. ہاں ایسے میٹھا بنتا ہے, جیسے امی بنا رہے ویسے بنا, پھر بھی یہ بھی لگتا ہے. چلو جی, یہ تو زبردست ہو گیا. ہاں جی, ہو گیا ریڈی, جا رہے ہو؟ اوکے کر دیا, چلو صحیح ہے, جاؤ جاؤ. چلو جی, بچے جا رہے ہیں, بولتے ہیں ہم یہاں پیدل جانا ہے, تو آپ جو ہے میرا کو چھوڑنے کے آنا ہے انشاءاللہ. آپ ادھر ساتھ چالی ہے جو سارے بچے اکٹھے ہو گئے ہیں. حامد جان سارے آ گئے سکول والا. چلو مما چلو. تو چلو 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 چلو, تو آپ کو چھوڑ کے جاؤں. بولا تھا میں نے کہ موٹر سائیکل پہ جاؤ, کہتے نہیں پیدل جاؤں. پتول پہنچ گیا ہے. چلو جی, چلے ایک بار ابھی دیکھتے ہیں, تو پار میں آپ کی شیئر کرتے ہیں. ابھی پہنچ گئے دکان پہ, یہاں پہ نا میں نے بابا جان کو بولا ہے 100 کے انڈے 100 کے دودھ وہ لیتے ہیں جی. تو ابھی جو ہے نا ادھر دودھ رکھا ہوا ہے فریج میں, باقی وہ انڈے جو ہے نا لے کے آ رہا ہے کوک کر کے. تو یہاں پہ نا ماشاء بابا جی کوک کر کے انڈے دے گا. یہ ہو گیا جی 90 روپے انڈے. ہاں جی, 90 روپے انڈے ہو گئے, 110 کا دودھ. 110 دودھ. اوکے جی, چلو جی انڈے لے لیے, باقی جو ہے نا وہ دودھ جو ہے نا یہ دیکھے اٹھا رہا ہے بابا جان. یا پھر سیکنڈ کرا دیا ہے, میران کو چھوڑ کے آ گیا ہوں, اور انڈے اور جو ہے نا دودھ بھی لے کے آ چکا ہوں. تو ابھی جو ہے نا اس دوبارہ جو ہے نا ابھی ہاتھ میرا رجھا ہوا ہے, اس کو دوبارہ نہیں پاتا کرتا. بعد میں جو ہے نا دودھ دے کے آتا ہوں. ممی صاحب بھی ساتھ گیا تھا. ہاں جی, توڑ لگا لیا. تو چلے جی ابھی چلتے ہیں جی, اور دودھ بھی دیتے ہیں, پھر انڈے دینا چاہنا ہے وہ بھی دیں گے انشاءاللہ. پھر ادھر جو ہے نا شکایت آ رہی ہے ماشاءاللہ. کیا بونا جا رہا ہے, اتنے شکایت ہوتا ہے. یہ دودھ ادھر کھا لیتے ہیں. یہ دیکھیں اتنا گرم جو ہے نا ہو گیا ہے. ابھی اس کو ڈالے گی گول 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 آلو. یہ دیکھیں اتنا گرم گرم ہو گیا, یہ ڈال دیا. بہت تیری خیر ہو ہے, اتنا شکایت کر دیا. انڈے بن رہے ہیں جی, اویو آلو بن رہے ہیں جی. ابھی میں چلتا ہوں, خالہ کو جو ہے نا انڈے دے کے آتا ہوں. اب ہوتا ہے خالہ نے بولا جب جاؤ میران کو چھوڑنے کے لیے, اب ہمارے لیے بھی انڈے دے آنا. میں تو انشاءاللہ جی لے آؤں گا, وہ آپ کو جو ہے نا دے دوں گا. میران کو چھوڑ کے آیا ہوں, اور ساتھ دودھ بھی لے کے آیا ہوں, ساتھ انڈے بھی لے کے آیا ہوں. وہ کیا کریں, دوبارہ جو ہے نا کھول دی ہے میں نے. ابھی جو ہے نا انٹری ہو چکی ہے ہماری. اس کے بعد جو ہے نا دوبارہ ہی بند ہو گیا ہے جی. اس کی گاڑی بھی کھڑی ہوئی ہے ادھر جو ہے نا. السلام علیکم. یہ لو جی انڈے, انڈے لے کے آیا ہوں, اور جو ہے نا میران کو پہنچا کے آیا ہوں. پر بیبی جو نہیں گئی آج, بیبی پتہ کیا ہو گیا. اب یہ نہیں پڑتی, اب جو اس کا حال ہے نا یہ وہ سویرا کی طرح ہے. ہاں بالکل صحیح. جیسے سویرا کرتی تھی یہ بھی ویسے کر رہی ہے. ہاں میں نے پھر بولا اس, میں نے بولا سیکنڈ بھی لے کے گیا, تو سیکنڈ بٹھایا, ٹپا مار کے چلے گئے. اتنا بڑا میں نہیں پڑھتے. یہ نہیں پڑھنے والی, یا تو پھر کوئی ٹیچر گھر بلوا دو, ہاں ادھر پڑھے گی, صحیح. یا پھر پڑھے گی نہیں. ہاں چلو دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے. امی بہت بتائے گی, تو بعد میں جو ہے نا ہم کیا کر سکتے ہیں. ہم نے چھوڑا ہے نہیں جا رہی, تو پھر ہماری کیا وجہ ہے, ہماری کوئی وجہ نہیں ہے. میں یہاں تک پہنچانے کے لیے سیکنڈ پہ اوپر بٹھا کے نا جیسے جو ہے نا چلایا, تو پھر وہ ٹپا مار کے چلے گی. پتہ کیا کیا بولتی ہے, امی کی سمجھاتی ہے نا, امی بار بار سمجھاتی ہے. ایک چیز کام کرتی ہے, وہ بھی چیز کرتی ہے, یہ بھی چیز کرتی ہے. جو چیز بولتی ہے وہ کر لیتے ہیں, تاکہ جب اسکول نہ جائے ہمیں, تو ہمیں کوئی پتہ نہیں لگتا. باقی جو ہے نا اس کی کوئی چیز بھی ہوتی ہے, کپڑے لینا, گڈی لینی, جو بھی چیز ہوتی ہے اس کو لے لیتے تھے. باقی جو اسکول نہیں جاتی, یہ پتہ کیا ہوتا ہے. تو میں نے کوشش کی تھی, بہت زیادہ کی تھی, نہیں ہو رہا.
कोई नहीं पाल रही, पर क्या वजह है कैसी है, तो बाद में जो है ना वो अम्मी की डिपेंड करती है। हम भी ऐसे जो है ना खले खाते तो फिर भी हमने नहीं पढ़ा। ये देखिए आलू जो है ना, इसमें कुछ नहीं डालना, लाल मिर्च मिर्च पहले तो थोड़ा डाल देंगे, सब कुछ डलेगा, नमक डलेगा, मिर्च डलेगी। अच्छा मैंने बोला, अभी अभी ये कढ़ाई है, डलो भी नहीं है। अच्छा तो मैंने बोला ऐसे बना के खा लगे। तो ज़्यादा जो मैं बनाती हूँ वो ऐसे खाते हो आप? वो आलू कौन, आलू कल थोड़ा बनाए थे। मैं पहली बार थोड़ी ना बना रही हूँ, पहले भी मैंने कई बार बनाए हैं। डालेंगे अभी ये अच्छा। ये साथ में, अभी ये नरम हो गया तो फिर डालेंगे। अच्छा अच्छा अभी कौन सा में मिक्स होने वाले हैं, अभी तो ये कच्चे हैं। हो गया ना, नीचे गिरा दिया, नीचे गिर रहे सारे। एक ये तो गिरावट होगी, फिर हमें क्या मिलेगा? कुछ नहीं। कुछ नहीं मिलेगा। क्यों आप? हाँ तो एक गिरा दिया, एक गिरा गिरा खत्म। दूसरी तरफ गिरा के। आप मजाक कर रहे हैं और मेरा मजाक करने का बिल्कुल भी मूड नहीं है। क्यों? मेरे सर में दर्द हुआ पड़ा है, मैं बोल नहीं सकती ज़्यादा। अच्छा अच्छा आधे सर में दर्द है बहुत ज़्यादा, ऐसे नीचे सर नहीं झुकाया जाता, हाँ, ऊपर भी नहीं होता ज़्यादा। ऊपर भी नहीं बैठती। ये आधा पूरा ऐसे, ये गर्दन और एक साइड। आपने कपड़े धोए हैं इसलिए? कपड़े धोने से पहले ऐसे हो जाता है, जुकाम है ना इसलिए। तो जुकाम है। चलो सही है जी, से मजाक नहीं करते जी, हो ना हो फिर पता गिर जाए नीचे। ऐसे आज से ज़्यादा मजाक मैं करती हूँ, लेकिन आज बोल नहीं सकती मैं। अच्छा अच्छा हाँ इसीलिए तो आज जब मैं चुप करके बैठी हुई थी ना, हाँ। और आपको पता है मैं चुप करके बैठती हूँ, नहीं या फिर खुद से बोलती हूँ, या फिर गाना गाती हूँ, या फिर नाच सकती हूँ। हाँ सही सही। अभी कुछ नहीं। आज तो कुछ नहीं बोलेगी जी, आज है ना छुट्टी है जी। आज इंशाल्लाह जो काम करे भाई काम करती रहेगी, फिर मैं डर जाए जी। बाकी जो आज है ना कोई खेल मजाक ना कोई बातचीत कोई नहीं है। जब हंस ही नहीं सकती तो खेल बना कहाँ से होगा। हाँ बिल्कुल सही बात है। चलो जी मान रहे जी, ओके कर दिए, बरामदे भी दे दिए, तो माशाल्लाह बराबर भी दे दी, थैंक यू बोल दिया, ये होती थैंक यू बोलने की। चलो जी अभी जो है ना इसको जो है ना क्या हो गया, नीचे डाल। नीचे डाल रहे हो, होते नहीं खैर माशाल्लाह। लाल लाल मिर्ची ये देखें, ये भी डाल दिया, नमक बाद में। हाँ अभी ये मिक्स कर लो। अच्छे ये देखें, वाह जी वाह, ऐसे अंडे बनते हैं जी व्यूअर। अंडे नहीं आलू है। मुझे अंडे आ याद आ जाते हैं। आलू है ये। आलू ऐसे बनते हैं व्यूअर, जितने भी। हर किसी की अपनी चॉइस होती है, लेकिन हम जो सुबह को बनाते हैं तो फिर ऐसे बनाते हैं। हाँ वो पता कैसे कैसे बनाते हैं, पता नहीं, हमें कोई सामान नहीं आते। कोई बॉयल करके भूनता है, कोई वो दूसरे जो शाम में हम बनाते हैं भून कर, तो वो शोरबे वाले बनाता है। हर किसी की अपनी चॉइस होती है, जैसे किसी को पसंद। सुबह को नाश्ता करना होता है तो हम जो है ना भून के बनाते हैं, हाँ शाम में सही, जो है ना फिर वो ज़्यादा जो बनाने होते हैं तो शोरबे वाले बनाते हैं। शोरबे वाला। रात जो है ना आपको नहीं बनाया था, आपको तो रात जो है ना हमने बोला चलो कोई है नहीं, भाजी रखी थी फिर वो खाई थी हमने। हाँ वो रोज़ाना ज़ाया हो जाती है ना, इसलिए। हाँ जी अभी ये आलू भून वाले बनाए हैं ना, हाँ। तो जो नाश्ता सुबह कर लेगा, फिर जो है ना बाद में बच्चे जो गए हैं स्कूल वो करेंगे नाश्ता, वापस आके मतलब के दोपहर को खाएंगे, हाँ, फिर कुछ नहीं होगा। हाँ। अगर ये हम दूसरे शाम में बनाते तो फिर वो ढेर सारे भरे हुए रखे होते। हाँ ये जो है ना ख़त्म हो जाएंगे देखें। हाँ ये खत्म हो जाए, क्योंकि ये जो है ना शौक से खाते हैं, बच्चे भी बड़े भी सबसे ना। हाँ सही सही। तो मामू जो है ना वो भी शौक से खाते हैं ये वाले, ये उनके फेवरेट है। हाँ जी, जब देखते हैं ना
ओ ऐसे बना हुआ ऐसे जैसे। हाँ, कई बार उन्होंने व्लॉग में भी बताया है मेरे फेवरेट है। हाँ। तो ऐसे भी जो ये जो है ना मुझे बहुत ये सबको पसंद है, ये भी खाते हैं। भी ऐसे हाँ, वो मेरी तो बचपन से ही आदत है ये आलू भून कर खाने की। हाँ आप हर किसी को पता है मेरी इस आदत का। मेरा जो दिशार है, दिशावन, हाँ जी दिशार में वो लाइव वो जब छोटा था ना तो बचपन में हमारे घर आता था, उधर हमारे घर में रहता था। तो हम दोनों की आदत थी, जब भी कोई खाने की चीज ना होती तो हम दोनों आलू लेके तवे पर भून कर खाते थे। बहुत जहाँ भी हम आलू डाले ना फिर आलू निकाल जैसे चैन होता आलू बनाते हैं शान पप्पो वाले बड़े पप्पो वाले उधर आलू आलू चोड़ के ये खाते हैं, इतने खाते हैं बहुत ज़्यादा। वो तो मुझे नहीं पता, लेकिन अम्मी वाले के घर जब थी ना मैं, तो जब बुनाई करती थी तो बुनाई वाला पानी डाल के जब वो गल जाते थे तो वो देखो निकालती थी मैं। एक जो है ना निकाल कर फिर खाती थी। अम्मी बोलती थी ये आपकी आदत ऐसे रहेगी। मैंने बोला ये लाड अपनी अम्मी के घर ही होते हैं, बाप फिर नहीं होते, फिर ख़त्म हो जाते हैं, फिर खत्म। अभी मैं निकाल कर नहीं खाती। आप बोलते जो भी बन जाए बस चलो। अम्मी के घर जब जाऊँ तो वहाँ पर खाती हूँ मैं। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। चलो जी। मैं और कुछ नहीं खाती, हाँ सिर्फ ये जो छोले वाले दाल होती है, छोले या दाल, जब वो बुनाई करती थी तो वो निकालती थी मसाले के साथ। सही। और दूसरे जो आलू थे वो निकालती थी। लेकिन ये जो बनाते हैं बड़ा गोश्त बनाते हैं, छोटा गोश्त बनाते हैं, तो वो बोटियाँ निकाल लेते हैं, वो मेरी आदत नहीं थी, तो बोटियाँ वगैरह नहीं निकालती थी। वैसे तो मैं इतना खाती नहीं हूँ मुझे ये चीजें। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, लेकिन आलू जरूर आलू शौक से खाते हैं। आलू आलू और मटर, छोले वाली दाल। हाँ बिल्कुल। ये ना मटर आए हुए हैं अब आए हुए हैं मांगे तो ना था फिर हम दे लीजिए ना ये आलू तो मटर जो है ना खाते हैं। चलो नमक भी डाल दिए इसमें, मिक्स कर दिया। अब इसको जो है ना कितना देर लग जाएगी? कुछ नहीं, अभी आप बात करोगे तो मैं चखूंगी फिर। चलो सही हो गया, ओके करो। करूंगी ना। चलिए अभी जो माशाल्लाह आपको पता है कि क्या बोलते हैं खाना बन रहा था, सारा जो है ना माशाल्लाह रेडी हो चुका है, रोटी भी उस टाइम बन चुकी है, सारा ओके कर दिया। आपको अम्मी जान जो है ना वीडियो बना रही थी, मैंने कहा चलो वो बना ले। तो आपको नहीं बन रही अभी तक, इतनी सारी रखी हुई है। दो जो है कैमरे चलते हैं ना तो एक कैमरा पर हाँ सेम हो जाते हैं, इसलिए मैं बोला चलो बना ले। अभी तक रखी हुई है इतनी सारी। ये देखिए सारा खाना बन चुका है माशाल्लाह। हाँ यही आखिरी है, लास्ट में फिर ये जो है ना बना के नाश्ता करेंगे। नाश्ता करने के बाद जो है ना फिर जो है ना क्या करेंगे, हाँ बर्तन वगैरह समेटेंगे। हाँ जी। और ये जो हमारा किचन खिलरा पड़ा है इसको फिर सफाई वगैरह जो है ना करेंगे। हाँ जी। हाँ जी। और सारा जो ना नीचे आज मिट्टी हुआ पड़ा है, पोछा लगाएंगे। पोछा नहीं लगाया था क्योंकि कल धोने थे मैंने कपड़े। हाँ जी। तो आज सोच रही हूँ कि जल्दी जल्दी जो है ना ये समेट के बर्तन वगैरह धो के जो है ना इसमें लगा दूंगी पोछा। हाँ जी। चलिए बार अभी जो है ना ये बात ओके है माशाल्लाह। आपको जो है ना मुझे अभी जो है ना मुझे मिला है बहुत बड़ा खुशी का दिन माशाल्लाह। और सब देखने वाले को बता देते हैं खुशखबरी कौन सी है। हाँ जी, जो भी वो खुशखबरी सबके साथ बांटने वाली है, जो हाँ। हमारे साथ आएगा हाँ तो हम उसके साथ जरूर बांटेंगे। वो आपको पता है किसकी खुशखबरी है? वो जो है ना आपको पता है अभी चल रहा है 10वां, ठीक हो गया। आज ये 10 क्या तारीख है? डेट 16 बस आ रहा है। बस में खत्म हो गया। हाँ बाकी जो है अगले महीने 15 हाँ तकरीबन 20 दिन रहते हैं। 20 रहते हैं जी। तो इंशाल्लाह 11वें में जो है ना माशाल्लाह हमारे जो है ना शादी पे हो जाएगी महीना पूरा। खैर है, साल हो जाएगा। साल और महीना बोल रहा था साल हो जाएगा। 20 तकरीबन तो इंशाल्लाह के साथ
30 दिन बाद जो है ना हमारी होगी मैरिज एनिवर्सरी। हाँ जी। जो भी हमारी मैरिज एनिवर्सरी हमारी खुशी में शरीक होना चाहता है वो आ सकता है। हाँ। तो ये तो मेरी बहुत बड़ी खुशखबरी हुई ना, तो हमने सोचा बहन भाइयों को जरूर बता दे। हाँ जी। तो आपको जो है ना जो भी आना चाहता है, आपको धन्यवाद से बता रहा हूँ, तो आप बेचारे से पकड़ो और जो है ना फिर आप शामिल हो जाए हमारी तरफ से। हाँ जी, इसीलिए हम 20 दिन पहले बता रहे हैं। हाँ 20 दिन पहले बता जो कर रहा है कर सकता है। हाँ फिर नहीं बोला आप जो है ना, पे हमें बताया भी नहीं, हमने जो इन्वाइट भी नहीं किया, ऐसे चिचप करके जो है ना वो उस तरह का हो जाएगा ना, फिर वो जैसे मुंशी की तरफ। हाँ, मुंशी भाई की तरह। हाँ उन्होंने बताया नहीं था, फिर मामू अहमद बोल रहे थे कि आपने हमें बताया नहीं। हाँ फिर बिल्कुल। जरा आपकी मैरिज एनिवर्सरी आ गई तो हम जो है ना कुछ ले नहीं सके, अभी बहन भाई हमें वो करेंगे। हाँ ये एक बात दिन पहले बनाया शाम को। एक शाम दिन को शाम नहीं, जिस दिन एनिवर्सरी थी उसी दिन बताया था। हाँ जब वो फेस रिवल कर रहे थे और ये शादी कर रहे थे उसकी। ये बात है। बाकी जो है ना उसे बाद में बताया, जब वो केक शेक काट के उसने बोला हम पहले बताते, हम कोई गिफ्ट शिफ्ट ले आते कुछ जो है ना, हम पहले ही हमें पता था ना, क्योंकि हमारी शादी से ना 2 महीने पहले थी उनकी शादी। हाँ। तो हमने गेट के रखे हुए थे दिन, तो हमने जरा गिफ्ट वगैरह ले लिया था उनके लिए। हाँ चलो हम जो है ना 20 दिन रह चुके हैं, हम पहले बता रहे हैं। आप जो है ना चलो पकड़ो पैर नहीं बोलना। इससे मेरे ख्याल में ज्यादा रहते हैं। हाँ याद क्योंकि है। अभी ये 16 हाँ 16 17। दिन इसके रहते हैं। हाँ अगले महीने की 8 तारीख को है। 8 तारीख को फिर जो है ना हमें पूरा हो जाएगा माशाल्लाह। फिर हम जो है ना आपको तो धूमधाम से जो है ना माशाल्लाह इंशाल्लाह अल्लाह ताला हमें फुर्सत देगा तो मनाएंगे, जरूर मनाएंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। बस ये जो है ना आपको बतानी थी माशाल्लाह, बहुत बड़ी खुशी की बात है। बाकी जो है ना ये खुशखबरियाँ होती रहती है, ये भी होती है। बाकी जो है ना अल्लाह पाक जो है ना खुशियाँ जो है ना माशाल्लाह कायम रखे और खुश रखे सबको। तो हमें दुआ होती है आप भी शामिल हो जाए हमारे खुशी। और जिनकी बेटे की शादी नहीं हो रही, अल्लाह ताला उनके नसीब अच्छे करे, हाँ जी। उनके भी रिश्ते हो जाए। हाँ बिल्कुल बिल्कुल इंशाल्लाह। चलिए खाना बना लो फिर इंशाल्लाह जी फिर मिलते हैं। तो इंशाल्लाह फिर आपको बताए सब कुछ है ना फिर ओके करते हैं। खाना भूख लग गया, पेट में दर्द हो रहा है। चलो जी ओके फिर मिलते हैं। ये अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पेट भर के अभी खाना खा के तभी जा रहा हूँ जो के घर। इधर जो है ना कोई आया हुआ है, फोन आया हुआ है, आपको तो फोन आया होता है, कोई नहीं आया होता है। आगे जो है ना चलते हैं। इधर जो है ना माशा देखा है अक्सा मई है, ये अक्सा क्या करना है, क्या करना है इसका? चीज लो, चलो ये लो, आप खुद लो खुद। चाय पीनी है बता। नहीं अभी चाय मैं इस टाइम पीना नहीं, सुबह शाम को शाम को पीते हो? नाश्ता कर लिया? नाश्ता भी करके आ रहा हूँ। चले बात ये ना मशे चलते इधर ये ना। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है, ठीक हो? माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। ठीक ठाक शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा ख्याल करना, नीचे नहीं क्या पड़ना। माशा रोन के लगे चाय चाय पिला दो माता मेरी को। चाय थोड़ी सी हो, इतना का थोड़ी थोड़ी जो है ना मैं थोड़ी सी पीता हूँ, थोड़ी सी। चाय की सुन के डर गया होता चाव। नहीं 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 वो है जहाँ सुबह पीता हूँ, शाम को नहीं पीता, शाम को पीता हूँ, सुबह नहीं पीता है भाई। हाँ जी। अभी घर से पी के आए हो? नहीं नाश्ता कर लिया है? हाँ जी। तो फिर इधर से थोड़ी चाय पी लो, फिर शाम को ना पीना। हाँ ये बात, एक टाइम पीता हूँ जो पीता हूँ। चलो सही है। और सुनाए ठीक है शहर भाई, भाभी जान? माशाल्लाह। कल उधर गए थे? हाँ वो गए थे, वो चाचू के घर गए थे। अच्छा अच्छा सही हो गया। फैजाबाद। फैजाबाद गया था जी। पहले रास्ता करते हैं ना फिर। हाँ अच्छा वो फिर क्या जो बीमार हो गई थी? कैंसर है? कैंसर का मसला। इतना चला है कि वो जैसे नानी मेरी को हुआ था।
بیٹھ جاؤ اکثر. ہاں انہوں نے کہا جو ہے آپ کو دوائی کھاؤ, اگر روک جائے گا روک جائے گا. اگر آپریشن اللہ پاک شفا دے, ان کے لیے دعا کرنی ہے. ہاں جی ویسے ہمارے بھی بہت اچھے خاصے دوست ہیں, ہمیں بھی جانا چاہیے. ہاں بالکل. چاہیے, میں بھی کہہ رہا تھا کہ چلیں. چلو ہم کا رشتے داری ہو گئی ہے نا, حال ہاں ہم نے سنا بھی ہے, سنا بھی ہے, اکلا حالات ہوگا اس کا. چکر لگانا پڑے گا وہاں. پتہ کا ہے. یہ جو احمد ہے, احمد کو لوگ جانتے ہیں نا, اس کی بڑی بہن ہے. ہاں بالکل. تو جو ہے نا وہ مولوی زاہد والے, رقیہ کے جو ساتھ والے ہیں, اس کا ہاں اس کا چاچو ہو گیا. چھوٹا ہے, پانی سے چھوٹا ہے. چلے اللہ پاک اس کو شفا دے انشاءاللہ, ہم دعا کرتے رہیں گے. چارے پڑھنے کے روپے چلتے ہیں. لگاتے ہیں بھی جگاڑ انشاءاللہ. میرا ارادہ تو ہے کہ جائیں ہاں جائیں گے, کیونکہ مریض کی وعلیکم السلام. ہماری بھاجی جا رہے نا, پتہ نہیں کیسا پڑتا دیا ہے. دور بھی دیتے دیا ہے. اچھا یہ کیا کام نیبو والا نہیں, کہوا پیا پھر بھی نہیں ابھی آج صبح سے کل شام سے بیٹھ جاؤ. یہ نہیں, یہ آدھا ایسے سارا یہ ٹوٹل ساری درد ہوتا ہے. یہ بند تو نہیں ہے کام. چکو کہہ رہا تھا ہمارا ناک ذرا بند ہو گیا ہے. یہ ناک بھی کھلا ہوا ہے, وہ زکام ایسے بہتا بھی ہے, لیکن پھر بھی ابھی نیچے دیکھو, نیچے نہیں وہ دیکھ سکتے. وہ بن گیا نزول بن گیا. اکثر بیٹھ جاؤ اکثر. کر گئی ہے سارا. اس کو نہیں اللہ پاک بیٹھ. آپ کو شفا دے, دوائی شوائی لیں. ہاں جی. میرے پاس ہوتے ہیں دیسی علاج. کیونکہ یار میں نے انگریزی دوائیاں کھا کھا کے ہوں. یہ آپ دیکھیں, جب کوئی بچے بیمار ہوتے ہیں نا, ان کو دیسی ہم نہیں ٹوانے کا. ہم جب خود بیمار ہوتے ہیں نا, پھر ہم یہ دیسی ٹونے ٹوانے کرتے رہتے ہیں. اس سے کافی فرق پڑتا ہے, کیونکہ گولیاں جو ہے نا میں کھا لوں مجھے نیند نہیں آتی. ہاں میں گولیاں ایسے کھاتی ہی ہوں. بولے گا کھاؤ نا, دزلے میں دزل سوکھ جاتا ہے. ہاں جی. یہی ہر بار میں گولیاں نہیں کھاتی تھی. پہلے جب زکام ہوتا تھا تو 3 دن چھوڑ کے اس کے بعد کہا کیا کرنا ہے, کیا کرنا ہے. ابھی میں نے پہلے دن گولی کھائی. چیز لے آؤ, چلو چیز لے آؤ, چیز لے آؤ, چیز. گولی کی وجہ ہے, جب باہر جائے گا وہ ختم ہو جاتا ہے. جب گولی کھاؤ نا وہ سوکھ جاتا ہے, بیٹھ جاتا ہے. اگر کوئی دوائی نہیں جاتا ہے ایسے 3 دن آتا تھا, 3 دن سر میں تلی پا کے دہا کے بس نزلہ ختم ہو جاتا تھا. آج کل گولی لے آؤ, تیل بھی نہ جاؤ. لگاؤ, ہاں تیل بھی نہ لگاؤ, ٹھنڈا ہوتا ہے, نزلہ جم جائے گا. پتہ ہے کیا, یہ جو نارمل انسان ہوتے ہیں نا, جیسے بالکل صحیح ہیں, تندرست ہیں, کوئی ایسی بیماری نہیں ہوتی نا, ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن مجھے جیسے زکام جو ہی ہوتا ہے نا, تو میں نے فوراً گولیاں لینی ہوتی ہیں, کیونکہ میرا جو زکام ہے وہ بہن آنی چاہیے, نہیں تو میرا سانس بند ہو جاتا ہے. کیونکہ وہ ساری رگیں جو ہے نا ہاں صحیح بند صحیح. ہو جاتی ہے. ہاں یہ مسئلہ ہوتا ہے, اس لیے میں نا جو ہی نزلہ ہوتا ہے میں جلدی دوائی لے لیتا ہوں, مجھے پھر کچھ نہیں ہوتا. صحیح صحیح. آپ کا نارمل انسان ہے, ہمارا پھر ایسے ہی آپ کا بہتر ہے, کچھ دن تقریباً 4-5 دن بہتر ہے نا, پھر اس کے بعد ٹیبلیٹ وغیرہ کوئی ایک آدھی عام سی لے لو. خالی ہو جاتا ہے. ہاں جی, ہاں خشکی بھی ہوتی ہے نا. یہ بات ہے. ابھی کہاں بنا کے پی لیا. نہیں ابھی بنائیں گے, ابھی تو چائے پلائیے سب کو, آپ نے پینی ہے تو آپ کو بھی دے دیں. نہیں میں ابھی کہاں کا پوچھ رہی تھی, وہی آپ کو بتایا. آپ کی ساس نے کہا ہے 12 بجے بنانا, ہم نے کہا ٹھیک ہے 12 بجے بنائیں گے, 1 بجے تب تک بنائیں میں گے. کام کر کے فری ہو تب تک مقبل بھائی بھی ایکٹیو ہو جائیں گے. ہاں بالکل آج جمعہ بھی ہے, جمعہ بھی پڑھیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ. آپ کو جمعے کی مبارک بھی دیا کرو, نمبردار. میں دے دی ہے جی. ہاں نعتیں شاتے بھی سنایا کرو. نعتیں آتی نہیں نا. ہمیں آپ کو آ جاتے ہیں, نعتیں کیوں نہیں آتی. ایک پہلے الفاظ پڑھ دیا کرو, اچھا جیسے کہ ہم سب لوگ پڑھتے ہیں, ہمیں تو ماشاءاللہ آ جاتی ہیں. ہاں لیکن آپ جو ہے نا, جو پہلے جو اشعار ہوتے ہیں نا, ہاں. جو نعت کے, وہ سب کو آتے ہیں, صحیح صحیح. وہ پڑھ دیا کرو.
नो इशू। صحیح ہو گیا. आपकी आवाज़ का भी पता चल जाएगा ना ہاں جی ہاں جی आपकी आवाज़ कैसी है। صحیح صحیح ہو वैसे گیا. हमारे पूरे खानदान की आवाज़ तो माशाल्लाह गज्जन वज्जन है। ہاں पहले सबसे प्यारी आवाज़ जो है ना वो अबू की है। ہاں अबू जब नाते पढ़ते थे ना जवानी में थे ना ہاں हम सुकून से सुनते रहते थे इतना मज़ा आता था ना ہاں छठो गला چھڈو گلو. ہم مدرسہ پڑھنے آتے تھے نا جب وہ مجھے ایک تھپڑ لگا تھا زور کا ابھی تک یاد ہے. ऐसे लगता है डेंगू ने दांत मार दिया। ہاں بہت اور تھپڑ لگ جاتا تو کامیاب ہوئے نا. ہاں صحیح. لگتا تو کامیاب کامیاب کیسے ہوتا ہے. چلے جی ماشاء اللہ رونق آپ شاء لگا رونقیں بھی لگ چکی ہیں ماشاء اللہ. ایسے رونقیں لگاتی رہے جی. लगी रहे ہاں لگی رہے. اکیلا بنا بیٹھا رہے کہ کیسا پریشان ہو. ہاں اچھا پریشان. ہم بیٹھے ہوئے تھے ادھر ہاں. صاحبہ سے میں نے کہا آج نا عجیب سا لگ رہا ہے ہاں. نہ کوئی بندہ ہے نہ کوئی بچہ ہے ہم صرف دو ہیں ہاں تو ہم کیا کر سکتے ہیں. صحیح ہے. نہ ہی ولاگ بنایا نہ کوئی کسی چیز کا معنی نکالا تھا. خیر اللہ کا شکر ہے انہوں نے ان کو سختی بدی چھات پہ چڑھا ہے. اچھا ماشاء اللہ آ گئے ہیں آپ کو بھی بخارش ساتھ کیسے آئیے. چل رہے ہیں؟ شہد کچھ یہ خارش ہاں جی اس لیے کھجلی رات سارے آپ پڑے. ایسے نہیں مطلب ایسے کرنا پھر دانا بن جائے گا. خارش ہو گئی. پھر ڈاکٹر کے پاس رات گیا اس نے کہا کپڑے استری والے پہنو ڈول سامو کے ساتھ نہاؤ دوائی دی ہے رات لوشن دی ہے کہ پورے جسم کو الٹا کر کے ہاں الٹا کر کے نا اچھی سی استری لگاؤ پھر ان کو سیدھا کر کے پھر اوپر سے استری لگاؤ. کمبل دھوئے ہیں. اور یہ ایسی چیز ہے نہ بندہ کہیں بیٹھ سکتا ہے نہ سو سکتا ہے. کسی کے گھر جائے پھر بنا بسترے بیٹھا کو تو دھوپ پہ ڈالو. عجیب لگتا ہے. نہیں آج کافی بڑا ہے سکون سے بیٹھوں گا. غصہ تھا یہ میں چاہوں ڈاکٹر نے دوائی لے صحیح ہفتہ تھی کیا پوری طرح ہو کہ ہاں اس کے کوئی انجیکشن وغیرہ ہوتے ہیں فضا انجیکشن لگواؤ لیکن یہ سانس کی پرابلم کو یہ بھی خطرناک ہوتے ہیں سانس کی پرابلم کے لیے یہ انجیکشن جو ہوتے ہیں. میں گیا نا دوائی لینے ڈاکٹر نے مجھے نا گولیاں دے دی بہت ساری تھی 3-4 پتے گولیوں کے دے دیے. میں نے کہا یار یہ نا مجھے سانس کی پرابلم ہے یہ گولیاں جو ہے نا مجھے پرابلم تو نہیں دیں گی. ڈاکٹر نے اکثر نے روکا ہے مجھے. صحیح صحیح. بولتا ہے کہ آپ جو ہے نا یہ ایک کھا لینا ایک کھانا پھر گھنٹے بعد ایک کھانا پھر گھنٹے بعد ایک کھانا مختلف قسم کی چیزیں ایک ساتھ سب کھا لیجیے. اس نے کہا گھنٹے بعد کھانا مطلب اتنی خطرناک بھی ہو سکتی ہے. صحیح صحیح. کیونکہ جو یہ درد وغیرہ کے ہوتے ہیں نا انجیکشن درد کے لیے لگاتے ہیں کہیں چوٹ لگ جائے تو درد کے لیے لگا دیتے ہیں. صحیح صحیح. مجھے نہیں لگتے نہ ہی گولیاں نہ ہی انجیکشن. انجیکشن کوئی بھی ہو انجیکشن ان کو نہیں لگتا. ہاں جیسے کوئی بھی ہو نہیں لگا کوئی بھی ہو انجیکشن. یہاں یہ ٹرپیں وغیرہ کچھ بھی نہیں. صحیح صحیح. کیونکہ وہ ٹھنڈی ہوتی ہے نا. مجھے بہت سیریس پرابلم ہے. اللہ کا شکر ہے پھر بھی بیمار نہیں لگتا الحمدللہ. اپنی فٹنس کے اوپر دھیان دیا ہوا ہے الحمدللہ. بس چل رہا ہے زندگی چل رہی ہے. چل رہی ہے چھوٹے بالکل. چھوٹے بچے ہیں آپ کو پتہ ہے آج کل کوئی کسی کا نہیں ہے. ہاں اس بالکل. لیے جو ہے نا احتیاط میں کرتا رہتا ہوں ہر چیز کی تاکہ بچے کوئی بڑے ہو جائیں خود کو سنبھال لیں گے نا پھر ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہوگی. صحیح صحیح. ہر ماں باپ کو یہی پریشانی ہوتی ہے کہ بچے ہمارے نا خود کو سنبھال لیں پھر ہمیں کوئی پریشانی نہ ہو. صحیح صحیح بالکل بالکل. اوکے اوکے ہو گیا جی. چلے جی اوکے جی. ولاگ بھی یہاں پہ کمپلیٹ ہو چکا ہے جن کی تو ملیں گے اچھے ولاگ میں. ایسے کہو تو ماشاءاللہ جی ادھر ولاگ کمپلیٹ ہو چکا ہے. اچھا ایسے بولو. ایسا ایسا بہت سکون سکون. اچھا تو ماشاءاللہ جی ماشاء اللہ جی. ایسا ہے تو ماشاءاللہ جی ماشاء اللہ جی. ولاگ ہمارا کمپلیٹ ہو چکا ہے. تو ملیں گے نیکسٹ. آل دا کے لیے بیسٹ. آل دا بیسٹ. تب تک کے لیے تب تک کے لیے اللہ اللہ حافظ. ایسے